बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के कराची के दौरे के हवाले से। आपको बताते चलें कि आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो है वो कराची का दौरा किया। दौरे का मकसद ख़ास तौर पर कराची सर्कुलर रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर का संग बुनियाद रखना था। और आपको बताते चलें कि ये जो सर्कुलर रेलवे जिसका संग बुनियाद रखा गया है, उम्मीद की जा रही है कि 18 महीनों में इसे मुकम्मल किया जाएगा। यहाँ कुछ सवाल ये भी पैदा होता है कि जो कराची सर्कुलर रेलवे का जो पुराना ट्रैक जिसके ऊपर तजावुज़ात की वजह से अब कसीरुल मंजिला इमारात मौजूद हैं, उनको किस तरीके से गिराया जाएगा, किस तरीके से इसे फिजिबल बनाया जाएगा। लेकिन बहरहाल एक बड़ा मंसूबा कराची को दिया गया है। साथ ही साथ ग्रीन लाइन मंसूबे की जो बसेज हैं वो भी अब आ चुकी हैं और अब देखना ये होगा कि कब इसका आगाज़ किया जाता है। बहरहाल नाज़रीन, इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं मेंबर नेशनल असेंबली और रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की साइमा नदीम साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। जी वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर बुलंद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में बुलाने का। जी मैडम, मुझे बताइएगा ये मंसूबा जिसका इफ्तिताह किया गया और मतलब कहा तो जा रहा है कि इसे जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। क्या समझती हैं आप कि जो इस वक्त ऐलानात किए गए हैं उस तरीके से इस मंसूबे को आसानी के साथ मुकम्मल कर लिया जाएगा? जी शुक्रिया बहुत बहुत। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि कौन सी हुकूमत नहीं चाहेगी कि वो जो अपना मंसूबा शुरू करे और वो भी इस नौयत का उसको अपने वक्त पर टाइम पर मुकम्मल ना करे। तो हमारे तो पूरे इरादे जो हैं वो इसी तरफ जो है हमारी डायरेक्शन है कि हम इसको अपने दौरे हुकूमत में उसको मुकम्मल करें। जैसे कि कहा भी गया है कि 18 जो हैं वो इस वक्त तकरीबन 2 साल की मुद्दत होगी, थोड़ी बहुत आगे पीछे हो सकती है, लेकिन इंशाल्लाह इसके जो मेजर जो चीज़ें हैं वो हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम इस दौरानिए के अंदर उनको अपनी आवाम तक पहुंचा दें। अच्छा, मुझे बताइएगा, पहले भी ग्रीन लाइन का मंसूबा भी बहुत ताख़ीर का शिकार हुआ है, यानी सिर्फ बसें लेने का मामला, क्योंकि ये इसका ट्रैक तो नवाज शरीफ के ज़माने में ही इसकी संग बुनियाद रख दी गई थी। तकरीबन 75% काम कर लिया गया था, लेकिन वो 25% काम और ये बसें आने में 3 साल का अरसा लगा है। तो अगर इसी रफ्तार से कराची सर्कुलर रेलवे पे भी काम हुआ तो फिर तो मेरे ख्याल में मुकम्मल करके अपनी बसों का आपकी 40 बसें आपके सामने मौजूद हैं, पहुंच चुकी हैं और बकिया बसें भी जल्द से जल्द जो हैं वो सड़कों पर आपको नजर आएंगी। इसके अलावा भी ये सिर्फ ये 2 मंसूबे नहीं हैं। हमने जो कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान का जो पूरा एक आपको जो है प्रोजेक्ट दिया है, उसके अंदर हमारे मुताबिक मंसूबे हैं जो साइमल्टेनियसली जो हैं वो साइड बाय साइड उनके ऊपर काम हो रहा है। आप केफुर कोई देख लें, पानी का इतना बड़ा मसला कराची का, उसके ऊपर जो है वो 13 साल गुजर गए, उसकी जो है फिजिबिलिटी रिपोर्ट तक नहीं बन सकी थी। अब वापडा ने कम से कम उसकी पूरी रिपोर्ट बना के उसको इस जगह तक पहुंचा दिया है कि उसको हम कहने के काबिल हैं कि इंशाल्लाह अपने दौरान हुकूमत ही इसका हम कराची का ये मसला भी हल करके जाएंगे। साथ साथ आपने जो 3 बड़े नाले हैं आप देख लीजिए, जो बाकी नाले भी अगर साफ हो जाते, जो कि पीपीपी की हुकूमत ने बाकी 10 नाले लिए थे, तो आज इस तरह के हालात नहीं होते जो अभी बारिशों से होते हैं। कम से कम एक शार फैसल फिर भी कदरन कुछ बेहतर सूरत हाल हुई है इन 3 बड़े नालों से जो है वो साफ करने की वजह से, और बकिया चीजें अगर वक्त पे हो गई तो ये काम भी जल्द जो है FWO ने किया है तो वो आगे भी उनको मुकम्मल कर लेंगे। रहा उसके बाद हमारा जो BRT का प्लान है, इसके अलावा जो फ्रेट फॉरवर्डिंग का प्लान है वो भी इनके अंदर इंशाल्लाह शामिल होंगे। तो कराची को हमने जो है वो तरजीह दी है, बावजूद इसके कि हमारी हुकूमत यहाँ पे नहीं है, लेकिन हमने फिर भी जो इस वक्त बाकी 13 अजला भी हैं उनकी भी जो तरजीही उसके अंदर अजला हैं, उसके अंदर हमने बड़े बड़े मंसूबे जो हैं वो उनके ऊपर तेजी से काम शुरू हो चुका है और उनकी भी आप देखेंगे कि आपको नेक्स्ट जो है साल के अंदर खुशखबरियां सुनने को मिलेंगी।
ندیم صاحب مجھے بتائیے گا، آج وزیر اعظم پاکستان کا جو دورہ تھا اسے مختصر بھی کرنا پڑا، یعنی کچھ اہم شخصیات کے گھروں پر بھی جانا تھا تعزیت کے لیے، لیکن سیکیورٹی خدشات کی اور سیکیورٹی کلیئرنس نہ ہونے کی وجہ سے وزیر اعظم عمران خان نہیں جا سکے۔ میرا آپ سے سوال یہ ہے، جب ایک سربراہ حکومت اپنی سیکیورٹی کو یقینی نہیں بنا سکتا اور وہ شہر میں مطلب اس پورے سال میں اب تک اس وزٹ سے پہلے 4-5 گھنٹے انہوں نے گزارے تھے، تو پھر وہ کراچی کے شہریوں کو کیسے سیکیورٹی فراہم کر سکتا ہے؟ سیکیورٹی سے زیادہ دیکھیں، آج تو بہت ساری چیزیں جو ڈسٹرب ہوئی ہیں، وہ بارش کا جو تھا وہ ایک سلسلہ جو اچانک شروع ہوا۔ میڈم بارش شروع ہونے سے پہلے وہ تمام وزٹس کینسل ہو چکے تھے، شارع فیصل پہ ٹریفک جام، شدید ٹریفک جام کی صورتحال رہی تھی۔ بارش جس وقت 1 بجے کے وقت ہوئی ہے اس وقت تک تو یہ تمام چیزیں طے ہو چکی تھیں کہ سیکیورٹی کلیئرنس کی وجہ سے تمام میڈیا چینلز پہ بھی چل چکا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان نے اپنا دورہ جو ہے نا مختصر کر دیا ہے اور وہ رہائش گاہوں پہ نہیں جا سکیں گے اس لیے کہ سیکیورٹی کلیئرنس موجود نہیں ہے، سیکیورٹی خدشات ہیں۔ دیکھیں بہت سارے لوگ گورنر ہاؤس میں بھی آج موجود تھے، بہت ساری جوائننگز آج وہاں پہ بھی ہوئی ہیں، ایسی بات نہیں ہے، اور جن کے پاس وہ نہیں جا سکے وہ یہ نہیں ہے کہ وہ نہیں جائیں گے، ان کا جلد ہی جو ہے وہ وزٹ ان کے لیے دوبارہ ہوگا۔ اگر آج یہ تو صبح سے ہی اگر آپ دیکھیں کہ سیکیورٹی تو چھوڑیں، ٹریفک کے حالات بہت خراب تھے، اور پھر بارش نے اور مزید اس کو جو ہے وہ بگاڑ کی طرف جو تھا وہ کر دیا۔ لیکن یہ کہنا کہ وہ نہیں جائیں گے وہ بالکل غلط ہوگا۔ آج تو بہت ساری جوائننگز ہوئی ہیں وہاں پہ۔ میڈم میرا سوال کچھ اور ہے، آپ میرا سوال شاید نہیں سمجھ پا رہی ہیں۔ میرا سوال یہ ہے کہ ایک سربراہ حکومت اگر اپنی سیکیورٹی کو یقینی نہیں بنا سکتا تو وہ شہریوں کی جان و مال کی تحفظ ان کو کیسے فراہم کر سکتا ہے؟ صرف مجھے اس بات کا جواب دے دیں۔ آپ کو میں ایک چیز یاد دلانا چاہوں گی کہ پرائم منسٹر عمران خان ان سربراہوں میں ہیں جو کبھی خود اپنی سیکیورٹی کی پرواہ نہیں کرتے ہیں۔ آج تک انہوں نے، بلکہ شروع میں جب وہ پرائم منسٹر بھی بنے تھے تب بھی انہوں نے کبھی، بلکہ جتنی بار بھی، یہ تو دیکھیں سیکیورٹی ایک آپ کے اسٹیٹ کی ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں جن کو پورا کرنا پڑ جاتا ہے، جن کے اندر خاص طور پہ میں ان کو اگر اپنے ایک پرائم منسٹر اونلی ناٹ بیکاز کہ میں پی ٹی آئی سے میرا تعلق ہے، لیکن بیکاز آئی ایم اے پارلیمنٹیرین، کبھی انہوں نے کوشش نہیں کی اور نہ وہ اس چیز کے اوپر کوئی اتنی ترجیح دیتے ہیں۔ یہ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں، آپ اگر کسی بھی جگہ جاتے ہیں تو یہ تو اسٹیٹ کی جتنے بھی آپ کے سیکیورٹی کے آرگنائزیشنز ہیں، وہ چاہے پریزیڈنٹ ہو یا پرائم منسٹر ہو یا آپ کے اور کوئی وزراء ہو، ان کی ان چیزوں میں یہ ترجیح اس لیے بھی دی جاتی ہے کہ اس پہ آپ کے پورے ملک کا انحصار ہوتا ہے۔ یہ بہت بڑی سیکیورٹی آپ کے ملک کی سیکیورٹی کے لیے بھی ضروری ہے۔ تو اچھا مجھے میڈم یہ بتا دیجیے، کراچی میں کیا سیکیورٹی خدشات موجود ہیں؟ کیا ایک کراچی جو ہے وہ محفوظ شہر نہیں ہے؟ اس وجہ سے بھی، یہ بھی ایک وجہ ہے وزیر اعظم کے کراچی نہ آنے کی، یعنی بہت کم دورہ کرتے ہیں، بہت کم قیام رہتا ہے کراچی میں۔ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ کراچی محفوظ نہیں ہے وزیر اعظم پاکستان کے لیے؟ یہ کہنا بالکل غلط ہے۔ آپ کتنی بار لاہور میں کتنا لمبا اسٹے کرتے ہیں، یا پشاور میں کتنا لمبا اسٹے کرتے ہیں، یا کوئٹہ میں، آپ ایک کسی شہر سے ان کا موازنہ نہیں کر سکتے۔ وہ جس جگہ بھی جاتے ہیں وہاں سے ہو کے کتنے چھوٹے چھوٹے شہروں میں جاتے ہیں اپنے جلسوں کے لیے بھی، اور وہاں سے اپنی کسی چیز کی اناگوریشن کے لیے، اور اسی دن واپس آ جاتے ہیں، کیونکہ ان کا جو اس وقت دار و مدار ہے وہ فیڈرل حکومت ہے، اس کو دیکھنا ہے، اور ان کا اس محور کے اندر ہونا ضروری ہے، کیونکہ وہ آپ کے مکمل طور پہ فیڈرل آپ کی حکومت کے لیے اس وقت ایک آپ کے جو سربراہ ہے ان کا جو ہے وہ اماجگاہ ہے، اور وہی ضروری ہوتا ہے کہ آپ 3-4 دن ایک جگہ نہیں، کون سے آپ نے دیکھے ہوں گے پچھلے سربراہ بھی، یا کسی اور ملک کے سربراہ لینے بجائے صرف چھٹی لے کے جاتے ہیں۔ اس طرح سے آفیشلی کوئی پورے ہفتے کے لیے یا 4-5 دن کے لیے نہیں جاتا کوئی اپنے کاموں کو چھوڑ کے۔ میڈم میں کام کو چھوڑنے کی بات نہیں کروں، کراچی میں بھی بیٹھ کے یہ بھی پاکستان کا حصہ ہی ہے، اور تو میں نے بھی آپ کو یہی بات بولی ہے نا کہ کراچی کے علاوہ کون سا شہر ہے، آپ کیا لاہور میں
आपने उनकी देखी कि वो जो है 4 दिन से ज्यादा या 3 दिन से ज्यादा उनके विजिट्स होते हैं? आप किसी और शहर का नाम भी मुझे बता दीजिए। ठीक है मैडम, क्योंकि कराची में तो चंद घंटों का क़याम हमेशा से रहा है और जाहिर सी बात है ये एक जो सवाल है ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से भी किया जाता है और अब तक के जो ऐलानात, जो मंसूबे यानी मुख्तलिफ संग बुनियाद भी इस्लामाबाद में रख दिए जाते हैं जो कराची से ताल्लुक़ रखते हैं। तो इस वजह से यानी जाहिर सी बात है एक वक्त जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इलेक्शन लड़ रहे थे और कराची के हल्के से ज़िला शर्की से जिस सीट पे इलेक्शन लड़ रहे थे तो उनका ये कहना था कि अगर मैं इलेक्शन एक से ज़्यादा जगहों से जीतता हूँ और कराची की सीट उसमें शामिल होती है, मेरी पहली तरजीह ये होगी कि मैं कराची की सीट को रिटेन करूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं कराची को पार्लियामेंट में रिप्रेजेंट करूँ। ये बात भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कही थी, अगर आपको याद हो तो। डॉक्टर साहब, मैं आपको ये भी याद दिलाती चलूं कि आज वो जिस जगह के जो उन्होंने इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स का ऐलान किया था उसी की इनॉग्रेशन के लिए ही आए थे और रिप्रेजेंट करने का मकसद यही होता है कि वो उस शहर के लिए जिसके लिए उन्होंने वादे वईद किए उनको पूरा करें। तो अगर वो उनके वादे पूरे करने के लिए आए हैं इसका मतलब है कि उन्होंने उनकी रिप्रेजेंटेशन पूरी हो गई है। और फिर आप कराची में देख लीजिए कि आप सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं, कराची से तो प्रेसिडेंट भी हर हफ्ते यहाँ मौजूद होते हैं, जितने यहाँ के वुज़रा हैं वो यहाँ पे मौजूद होते हैं। सिक्योरिटी की आप क्या बात करते हैं? ये तो हमने पीटीआई की हुकूमत में न कभी पहले सोची और न कभी ली। ये हमारे अंदर वो चीज ना होगी और ना है। तो कराची से जो वादे किए हैं उन्हीं वादों के लिए वो जो है उन्हीं के पीछे हमारी तो यहाँ हुकूमत भी नहीं है लेकिन हम फिर भी पूरे तमाम, ये सिर्फ कराची नहीं पूरा सिंध, कराची सिंध का हिस्सा है। हमने तो 13 अजला के लिए भी सोचा और उनके लिए भी कर रहे हैं जो कि आपको नजर आएंगे क्या क्या चीजें इसके बाद जब उनके इनॉग्रेशन होंगी। मैडम, एक आखिरी सवाल आपसे करना चाहूंगा, क्या अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगले इलेक्शन की तैयारी कर रही है, यानी उसकी कैंपेन के हिस्सा है ये जो मंसूबे जिनका इफ्तिताह किया जा रहा है, या जो मीटिंग्स हो रही हैं उनमें भी जो एजेंडा रखा जाता है वो अगले इलेक्शन की तैयारी के हवाले से है? जो प्रेस रिलीज भी दी जाती है, रिलीज की जाती है, उसमें ये कहा जाता है कि जी अगले इलेक्शन लड़ने के लिए क्या हिकमत अमली बनाई जाएगी, मुख्तलिफ सियासी जमातों के जो रहनुमा मिलते हैं। तो क्या ये मंसूबों का इफ्तिताह भी इलेक्शन कैंपेन का हिस्सा है? ये अगले इलेक्शन के लिए नहीं है, ये तो हमें तो सिर्फ देखिए हुकूमत में आए हुए 3 साल हुए, अगर हम उन 3 सालों में अपने इन तमाम वादों को पूरा कर जाएंगे तो फिर आगे जो अवाम है वो उसके ऊपर है, वो चाहे हमें दोबारा वापस लेके आए या ना लेके आए। लेकिन हमने जो वादे किए हैं, हम जो चाहते हैं हम कम अज कम जरूर पूरा करेंगे। और हमारा जो मेन मिशन है वो पाकिस्तान के अंदर जिद्दत लाना है, पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़ा करना है, पाकिस्तान को वो मुल्क बनाना है जिसके लिए हम समझते हैं कि वो उसका हकदार है, खुसूसी तौर पे कराची, क्योंकि कराची के बगैर पाकिस्तान जो है वो कुछ भी नहीं है। कराची एक मेन शहर है, जिस तरह न्यूयॉर्क है, आप चाइना का जो है बीजिंग ले लीजिए, आप लंदन ले लीजिए, कराची चलेगा तो पाकिस्तान चलेगा। हमारे लिए हमेशा ये सबसे अव्वलीन तरजीह होगी। मैडम, बस हमारी यही दुआ है कि कराची जो है ना वो लंदन, बीजिंग या न्यूयॉर्क के अशरे अशीर के भी बराबर अगर अच्छा हो जाएगा ना तो शायद यहाँ के अवाम को बड़ी सहूलत हासिल हो जाए। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया, मिसालें आपने बहुत अच्छी दी और दुआ यही है कि शायद कभी मुस्तकबिल में कराची भी इस किस्म का शहर बन सके कि हम भी मिसाल दे सकें। बहरहाल नाज़रीन, यहाँ एक वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कराची सर्कुलर रेलवे की, आज जिस इंफ्रास्ट्रक्चर की संग बुनियाद उसका रखा गया और ये कराची सर्कुलर रेलवे जो बनाया जाएगा कराची के लिए बहुत अहम समझा जा रहा है। और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का भी ये कहना है कि उनका जो देरीना मुतालबा था कराची के आवाम को ट्रांसपोर्ट के मसाइल जो दरपेश हैं उनको हल करने के लिए कराची के अवाम के लिए एक मास ट्रांजिट प्लान की ज़रूरत थी और उसी का हिस्सा ये
कराची सर्कुलर रेलवे का मंसूबा, जिसे अब ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 18 माह से 2 साल के अरसे में कंप्लीट कर लिया जाएगा। बहरहाल नाज़रीन, इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के और वफाकी वज़ीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हैं जनाब सैयद अमीनुल हक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं आपको। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम सर, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। वालेकुम सलाम जी अमीन भाई, सर आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये जो आज जिस कराची सर्कुलर रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर का संग बुनियाद रखा गया और कहा यह जा रहा है कि ये जो मतलब मंसूबा है ये कराची के लोगों के लिए एक ख़ास तौर पे रिलीफ का बाइस होगा। सर क्या कहते हैं, कितना अहम है ये मंसूबा कराची के अवाम के लिए? देखिए, मैं समझता हूँ केसीआर का मंसूबा बड़ा अहम मंसूबा है। जो लोग कराची में 70 की दहाई, 80 की दहाई, 90 की दहाई में केसीआर का सफर करते रहे, उनमें से मैं खुद भी एक हूँ। और ये ट्रांसपोर्टेशन का एक अच्छा मॉडर्न सिस्टम था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 98 के बाद ये ड्रॉप कर दिया गया और पीपल्स पार्टी के दौर हुकूमत में, जिसे कहते हैं 21वीं सदी में रहते हुए, कराची के अवाम को नीचे रखिए पे लेकर आ गए। तो अब ये जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जो दौरा था, ये बड़े खुशहाल बात था। अच्छी बात क्या है? अच्छी बात ये है कि जिसे कहते हैं कि एमकेएम पाकिस्तान का मशवरा में शामिल था और उस मशवरे को देखते हुए भी मेरा ख्याल वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत के साथ हमने ताउन किया, आपस में मिलकर बैठे और बात की है। तो मैं समझता हूँ कि सूरत बहुत अच्छी रही है। और ये जिसे कहते हैं केसीआर का जो मंसूबा है, केसीआर के मंसूबे में मेरा ख्याल है कि इसमें 2 अरब 260 अरब रुपए का खर्चा लागत आ रही है। ये कराची कैंट से चलेगा, कराची कैंट से होता हुआ मेरा ख्याल है कि ये सिटी स्टेशन, वजीर मेंशन, लियाकताबाद, नाजराबाद, औरंगी टाउन, डीपी से होता हुआ इसी रोड से कवर करेगा। तो इससे ये कराची के अवाम को बड़ा फायदा है। मैं समझता हूँ इससे रोजाना की बुनियाद से 5 लाख अफराद देश को सफर कर सकेंगे। इसमें 4 कोचेज होगी और स्टेट ऑफ द आर्ट केसीआर बनाया जा रहा है। तो कराची के अवाम के लिए बड़े खुशखबरी ना कीजिए, बल्कि तमाम मॉडर्नाइज सिस्टम रखा जा रहा है। हम इस पे क्या करने जा रहे हैं? कंप्यूटराइज टिकटिंग सिस्टम होगा, ऑटोमेटिक टिकट गेट्स होंगे, मॉडर्न सिग्नल प्लस टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम भी ये स्टेट ऑफ द आर्ट बनाया जा रहा है। तो कराची के अवाम को इससे फायदा पहुंचेगा और मैं समझता हूँ कि कराची के अवाम को सभी लड़के के बाद जो तमाम बातें जैसे एमकेएम पाकिस्तान और वफाकी हुकूमत ने कराची के अवाम से किया था, अब रफ्ता ग्राउंड पे होता हुआ नजर आ रहा है। अमीन भाई, आप कह रहे हैं कि ये जो है मुख्तलिफ इलाकों से गुजरेगा कराची के, ख़ास तौर पे ज़िला वस्ती और शर्की, जबकि इत्तलात तो ये है कि ज़िला वस्ती, ज़िला शर्की और इन तमाम इलाकों से होता हुआ जहाँ सर्कुलर रेलवे सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था, मैं नाज़ाबाद की बात करूँ, गुलशन इकबाल की बात करूँ या मॉडल कॉलोनी और उस साइड पे यानी ड्रिग रोड की साइड पे जहाँ पे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल था सर्कुलर रेलवे का, तो ये कहा जा रहा है कि शायद इन इलाकों में अभी मुमकिन ना हो 2 साल के अगले 5 साल में भी यहाँ पे सर्कुलर रेलवे बनाना आसान नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि अब इस ट्रैक पर कसीरुल मंजिला इमारात मौजूद हैं और इन इमारात को किस तरीके से इनको हटाया जाता है, इन तजावुजात का खात्मा किया जाता है। क्या ये बात दुरुस्त है कि अभी जो सर्कुलर रेलवे मंसूबा है इसमें ये इलाके शामिल नहीं है? नहीं, देखिए, इसको बिल्कुल इन तमाम ये क्या डिसाइड हुआ है कि तमाम इंक्रोचमेंट जो कि इन रोडों पर मौजूद है उनको दूर किया जाएगा। और उसके लिए जब मैं आपसे कह रहा हूँ कि नाजराबाद औरंगी से होता हुआ डीपीओएल और डीपीओएल होता हुआ ये जो गिलानी स्टेशन हुआ करता था उर्दू साइंस कॉलेज के पास, वहां से क्रॉस करता हुआ डिग्री रोड की तरफ जाएगा। तो यस, वो तमाम इलाकों को डिस्ट्रिक्ट ईस्ट को भी और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल को भी इसमें शामिल किया जा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि इससे पाकिस्तान के तमाम कराची के तमाम अवाम के इससे फैजियाब होंगे और रोजाना की बुनियाद पर, जैसे मैंने अर्ज किया कि 5 लाख पैसेंजर को इससे फायदा उठा सकेंगे। इसके 80 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से ये गाड़ी चल रही होगी। तो मैं समझता हूँ कि यह अच्छी चीज है और इसका टाइमलाइन भी फिक्स किया गया। टाइमलाइन क्या डाला गया? टाइमलाइन ये डाला गया है कि इंशाल्लाह ताला में से 18 महीने से लेकर 2 साल के अंदर इसे मुकम्मल कर लेंगे। अमीन भाई, मैं कुछ आपसे कराची के हवाले से सवाल करना चाहूँगा। आज भी कुछ देर की बारिश शहर में हुई है और एक तरफ तो वज़ीर आज़म की आमद की वजह से ट्रैफिक जैम, उसके बाद बारिश की सूरत हाल,
مطلب اس وقت تک کراچی کی سڑکوں پر ٹریفک جام کا حال ہے، بہت سی جگہوں پر پانی کی وجہ سے ٹریفک جام ہے، جگہ جگہ جس وقت بارش ہوئی ہے اس کے بعد سے کئی گھنٹوں تک بہت سی اہم شاہراہوں پر گھٹنوں گھٹنوں تک پانی رہا ہے سر، ہسپتالوں میں پانی بھر گیا. کیا کہیں گے سر کراچی کا یہ جو بلدیاتی نظام ہے، چاہے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہو، کچرا اٹھانے کا نظام ہو، یا یہ جو بارش کے پانی کی نکاسی کا انتظام ہے، سر کیا کبھی کراچی میں یہ انتظامات بہتر ہو سکیں گے؟ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ ایک بڑی سیاسی پارٹی کی بڑے رہنما نے فرمایا تھا کہ زیادہ پانی آتا ہے، زیادہ بارش ہوتی ہے، زیادہ پانی آتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو آئنسٹائن اور نیوٹن کے تھیوری پہ عمل کرتے ہیں انہیں خود بھی سوچنا چاہیے کہ کراچی کے انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے آپ کو ٹیکنیکل سپورٹ کے ساتھ ساتھ وسائل بھی لگانے پڑتے ہیں. جب وہ کراچی کے عوام کے وسائل پہ پیسہ خرچ کرنے کو تیار نہیں ہے تو اس طرح کی صورتحال ہے. یا پھر نہ صرف یہ کہ وسائل پہ پیسہ لگانے کو تیار نہیں بلکہ کرپشن، نیپوٹزم اور فیوریٹزم یہ ہے وہ عروج پر ہوتا ہے گورنمنٹ کے طرف. یہی وجہ ہے کہ کراچی کے عوام، کراچی میں جب بھی تھوڑی سی بارش ہوتی ہے تو کراچی کے تمام عوام جیسے بلبلا اٹھتے ہیں. آج آپ اگر دیکھتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یس ڈسٹرکٹ ساؤتھ کی صورتحال دیکھ لیتے یا ڈسٹرکٹ سینٹرل کی صورتحال دیکھ لیتے، ڈسٹرکٹ ایسٹ کی تمام جگہوں پہ ڈسٹرکٹ میں پانی جمع ہو چکا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ سندھ حکومت کو اس کے اوپر دھیان دینا چاہیے اور جسے کہتے ہیں کہ ایمانداری کے ساتھ کام کرنا چاہیے. اچھا سر، متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے زیر اہتمام ایک مکالمے کا انعقاد کیا گیا تھا اور اس مکالمے میں ایک جملہ انور مقصود کا جو ہے وہ بڑا وائرل ہو رہا ہے کہ کراچی میں مردم شماری تو کی گئی، اتنا بڑا شہر ہے، اتنے نفوس کا شہر ہے، لیکن شاید مردم شماری کرنے میں صرف مردوں کی گنتی کر لی گئی، خواتین کی گنتی نہیں کی گئی. سر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب ظاہر سی بات ہے وفاقی حکومت کے ساتھ آپ کا الحاق بھی ہے اور آپ کا کہنا یہ ہے کہ جلد از جلد دعوے کیے جاتے ہیں کہ جی مردم شماری جلدی کر لی جائے گی اور اس کے بعد اسی حساب سے جو ہے وہ 2023 کے الیکشن کروائے جائیں گے. سر واقعی ممکن ہے کیا اب کے 2022 تک مردم شماری جو ہے نا مردم شماری کر لی جائے؟ کوئی ٹائم فریم ہے آپ کے پاس؟ اس حوالے سے کیا گفتگو ہوئی اور کیا فیصلے ہوئے ہیں خاص طور پہ کراچی کی مردم شماری کے حوالے سے؟ دیکھیں، ایز فار مردم شماری کنسرن ہے کہ پاکستان نے اس مسئلے کو انتہائی سیریس طور پہ لیا اور یہ کوشش کی کہ مردم شماری یہ 2023 سے پہلے سے الیکشن سے پہلے ہو جائے. الحمدللہ کیبنٹ پہ یہ معاملہ آ چکا اور ہماری خواہش کیا ہے؟ ہماری خواہش یہ ہے کہ ہر صورت میں مردم شماری دسمبر 2022 تک مکمل ہو جائے تاکہ 2023 کا الیکشن جو ہے وہ جو کہ ہم نے وعدہ اپنے کراچی کے عوام سے کیا تھا، اربن سندھ کے عوام سے کیا تھا، عالمی طور پر اس کو پورا کر سکے. ٹھیک ہے سر، بہت بہت شکریہ امین بھائی، آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین، وفاقی وزیر برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی اور رہنما متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سید امین اللہ ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. ایک وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین، ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. اور ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ آج وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی آمد پر کراچی کی سڑکوں پر ٹریفک جام ہو گیا. خاص طور پہ شارع فیصل جو ایک شہر کی صورت اختیار کر لیتی ہے کراچی کے لیے، اس پر بدترین ٹریفک جام رہا. وجہ یہ تھی کہ ایک بہت بڑے اسکواڈ کے ساتھ وزیر اعظم پاکستان کراچی تشریف لائے تھے. دوسری جانب گورنر ہاؤس پہ یعنی جو گاڑیوں کی لمبی قطاریں تھیں اس کے حوالے سے ایک ویڈیو بھی جاری کی گئی صوبائی وزیر برائے جنگلات اور ماحولیات جناب تیمور تالپور صاحب کی جانب سے، اور باقاعدہ انہوں نے وہ تمام گاڑیاں دکھائیں. اور خاص طور پہ ان کا سوال یہ تھا کہ وزیر اعظم پاکستان جنہوں نے حلف اٹھاتے وقت یہ وعدہ کیا تھا کہ وہ مطلب کوشش یہ کریں گے کہ سرکاری پروٹوکول استعمال نہ کریں اور دوسروں کے پروٹوکول پر تنقید کرنے والی جو سیاسی جماعت کی حکومت ہے اس کا اپنا سربراہ جو ہے وہ کتنی گاڑیوں کے پروٹوکول یا کتنی سیکیورٹی میں گورنر ہاؤس میں موجود تھا. بہرحال ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ ویڈیو لنک پر موجود ہیں جناب تیمور تالپور صاحب، رہنما ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے اور صوبائی وزیر برائے جنگلات و ماحولیات ہیں، جن سے ہم بات کرنا چاہیں گے. السلام علیکم سر، خوش آمدید کہتے ہیں سر پروگرام خبر کی خبر میں. وعلیکم السلام. سر یہ جو پروٹوکول دکھایا گیا اور یہ جو آپ نے اکثر آپ کبھی گورنر صاحب کی گاڑی میں آپ ان کا پالتو کتا دکھا دیتے ہیں، کبھی پروٹوکول دکھاتے ہیں، مجھے لگتا ہے آپ کا گزر جو ہے وہ گورنر ہاؤس کی طرف بہت زیادہ رہتا ہے. دیکھیں جی، جب ہم دیکھتے ہیں کہ لینڈ کروزر میں
کتا لے کے پروٹوکول کے ساتھ گاڑیاں گھوم رہی ہیں اور موبائلیں آگے پیچھے ہیں تو دل میں درد ہوتا ہے اور خون بھی جلتا ہے. اور میرے خیال سے میرے ساتھ ساتھ جو بھی لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں ان کے ساتھ کیا گزرتی ہے, تو میں سمجھتا ہوں ایز اے پاکستانی, ناٹ ایز اے منسٹر اور ناٹ ایز اے ایم پی اے, پر ایز اے پاکستانی میرا فرض بنتا ہے کہ میں ان کے اصلی چہرے ان کو دکھاؤں, نقاب ہٹا کے ان کو دکھاؤں کہ اصل ان کی جو ہے اسٹوریاں وہ کیا ہے. آج ہم پھنسے ہیں کوئی 1.5-2 گھنٹہ, کیونکہ آگے جو ہے ہمارے خان صاحب کا پروٹوکول تھا 2 گھنٹہ رستے بند کر, 2 منٹ بند کر دو رستے, 5 منٹ بند کر دو رستے, 10 منٹ بند کر دو, 1.5-2 گھنٹے رستے بند کر دو. کہاں کی انسانیت ہے یار. اور پھر میں جان کے وہاں پہ گیا, مجھے روک دیا, آگے نہیں جا سکتے, میں زبردستی آگے گیا. میں نے آپ کو ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی, 100 سے زیادہ پولیس موبائل اور کسی کی گاڑی ہم نے جو ہے جنی ہے. یہ کہاں کی انسانیت ہے بھائی؟ یہ ہمارے پاکستانیوں کا, ہمارے ٹیکس کلیکٹر کا پیسہ ڈی آئی جی, ایس پی, ایس ایچ اوز سارے افسر کھڑے ہوئے آئے, مجھے ملے. میں نے کہا بھائی خیریت, سر ہمیں حکم ہے کہ اس کی سیکورٹی کا خیال کرنا. میں نے کہا بھائی رک جاؤ, بہت چوریاں چکاریاں ہو رہی ہیں, کہیں ڈاکے پڑ رہے ہیں, لوگوں کو 100 قسم کی مدد کی ضرورت ہے. آپ کو یہاں کھڑے ہو تو آپ کیسے کس طرح چلے گا؟ تو آئی ریکویسٹڈ دیم اور افسر بھیج دیا. میں نے کہا جا کے اپنا کام کریں, اپنی ڈیوٹی کریں. اچھا سر, واک کیسی رہی آپ کی؟ ٹریفک جام کی وجہ سے جو واک آپ نے کی وہ کیسی رہی؟ واک کر کے میں اپنے آفس تک. اچھا تیمور طالپور صاحب, یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ گزشتہ روز جو ہے وہ, بلکہ 2 روز قبل جو ہے وہ جو اپوزیشن لیڈر ہیں حلیم عادل شیخ صاحب, ان کے حوالے سے ایک خبر آئی اور ایک اسٹیٹس لگایا گیا. اور سر یہ نجی مسئلہ ہے, اسلام میں اجازت ہے, اگر انہوں نے کر لی تو آپ نے کہا وہ نااہل ہو جائیں گے. تو سر کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ اگر جس طرح حریم شاہ نے دعویٰ کیا تھا, تو اگر آپ کے بھی کوئی رہنما کی بات پروف ہو جاتی کہ انہوں نے شادی کی ہے, تو کیا وہ بھی نااہل ہو جاتے؟ پہلی بات جو کسی کو نہیں پتا, یہ حلیم کی تیسری شادی ہے. پہلی بات اس کو بھی مبارکباد دیں, تو تیسری شادی کی مبارکباد دیں. اور میں نے تو صرف ایک قانونی بات کی. آپ کا قانون کہتا ہے, the law says, کہ اگر آپ نے اپنے ایسٹس, اپنی بیویاں, اپنے بچے ڈکلیئر نہیں کیے تو آپ کو آٹومیٹکلی ڈسکوالیفائی کر دیں گے. تو یہ تو میں نے مبارکباد ان کو بھی دی, میں نے مبارکباد چیئرمین بلاول صاحب کو دی, کیونکہ جب ری الیکشن ہوگی تو سندھ میں تو ہم سے الحمدللہ کوئی جیت نہیں سکتا. تو دونوں کے مبارکباد ہے. اور سب سے بڑی خوشی کی بات کیا ہے ڈاکٹر صاحب, میں نے ساری زندگی لوگوں کو شادی کی مبارکباد دی ہے, بچوں کی مبارکباد دی ہے. یہ پہلی بار مجھے موقع ملا کہ ایک ہی بار میں میں نے شادی کی مبارکباد دی اور بچے کی مبارکباد دی. تو یہ موقع بہت کم جو ہے ہم لوگوں کو ملتا ہے, نظر آتا ہے. سر آپ کو ان کی شادی کی زیادہ خوشی ہے یا خدا نہ خواستہ اگر وہ نااہل ہوتے ہیں تو اس کی زیادہ خوشی ہوگی؟ دیکھیں جی, مجھے تو بالکل بھی ایسا انٹرسٹ نہیں لینا چاہیے. بس اللہ خیر کرے. بیچاری دعا کا کیسے ان کے ساتھ وقت ان کو پتا ہے. مجھے خوشی ہے ہوں گے, اور جو سیٹ انشاءاللہ تعالیٰ اضافہ ہوگا, ایک اور سیٹ کا پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس. تو سر یہ 2 سیٹیں خالی ہوں گی یا 1 سیٹ خالی ہوگی؟ مطلب اس کی سزا صرف حلیم عادل شیخ صاحب کو ملنی چاہیے, یا دعا بھٹو کی سیٹ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی مبینہ طور پہ ان کو بھی نااہل قرار دیا جا سکتا ہے؟ میں بڑا جو ہے عزت کرتا ہوں دعا کی, اور میں تو کبھی نہیں چاہوں گا کہ ان کی سیٹ جائے, پر ان کی بیڈ لک ہے کہ انہیں ایسے آدمی سے شادی کی جو ان کے لائف میں بیڈ لک شروع ہو جائے گا. تو میں تو نہیں چاہوں گا, پر قانون یہی کہتا ہے کہ آپ کی جو ہے سیٹ ہے, once you have to be disqualified once you don't declare your assets for your marriages. ٹھیک ہے سر, بہت بہت شکریہ تیمور طالپور صاحب, آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. تھینک یو. ناظرین, صوبائی وزیر برائے جنگلات اور رہنما پاکستان پیپلز پارٹی تیمور طالپور صاحب ہمارے ساتھ آن لائن ویڈیو لنک پر موجود تھے. پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.